अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। एक खबर पहुंच रही है अभी इस वक्त जो मेरे पास पहुंची है मरियम नवाज शरीफ साहिबा के मुतालिक है ये। और पंजाब की गवर्नमेंट जो कि इस वक्त क्राइसिस के अंदर आ चुकी है एक दफ़ा फिर से, क्योंकि नवाज शरीफ साहब ने वापस आना मुल्क के अंदर। और अब ये समझा जा रहा है कि NR2 का जो आखिरी मराइल है ये अपनी पीक के ऊपर पहुंच चुके हैं और तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं, सिवाय सिर्फ पंजाब गवर्नमेंट के गिरने के बाद NR2 मुकम्मल हो जाएगा। तो नाज़रीन इकराम, पंजाब गवर्नमेंट इस तरह से खतरे के अंदर आ चुकी है अब इस वक्त कि आपने अभी ताज़ा बयान सुना होगा किसका, मोहनिस इलाही साहब का और जनाब CM पंजाब चौधरी परवेज इलाही साहब का, कि हम जी इमरान खान साहब, मैंने और मोहनिस इलाही ने मिलकर फैसला किया कि हम इमरान खान के साथ खड़े रहेंगे। यानी कि नाजरीन कराम अब इनके ख़ानदान के अंदर से दबाव बढ़ता जा रहा है, चौधरी शुजात हुसैन की तरफ से दबाव बढ़ता जा रहा है कि आप हमारी तरफ आ जाए, नहीं तो हम पंजाब की गवर्नमेंट गिरा देंगे। अगर तो आप हमारी तरफ आ जाते हैं तो फिर तो है ठीक, आप वज़ीर आला रहेंगे, नहीं तो नाजरीन कराम इस वक्त नया कैंडिडेट आ गया है मरियम नवाज शरीफ साहब चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब के लिए। और चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब के लिए अगर मरियम नवाज कैंडिडेट आ गई हैं तो यकीनन इनको जितवाने के लिए भी मुकम्मल और भरपूर तरह से तैयारी कर ली गई होगी और बाजू वगैरह चढ़ा लिए गए हैं इस वक्त नवाज शरीफ की तरफ से। जरदारी साहब क्योंकि बीमार हुए पड़े हैं इस वक्त, वो सुनने में आ रहा है कि जी जरदारी साहब के फेफड़ों के करीब पानी आ गया है। तो यकीनन जरदारी साहब कहते थे कि सिंध मेरे दिल के अंदर रहता है और सिंध अब पानी से भरा पड़ा है, तो अब जरदारी साहब के दिल के करीब भी पानी तो लाजमी आना था। तो अच्छा जी नाज़रीन इकराम, सारी बातों को इधर ही छोड़ते हैं। मरियम नवाज साहिबा जो इस CM पंजाब, कौन कौन से रास्ते हैं जिस तरह से ये होता हुआ मरियम नवाज साहिबा को CM पंजाब बनाने की तैयारी की गई है। तो पहली तो अव्वल तैयारी ये है कि मरियम नवाज साहिबा को MPA कैसे बनाया जाए पंजाब असम्बली के अंदर। हालांकि इलेक्शन तो कोई आने वाला नहीं है, ना ही किसी सीट के ऊपर बाई इलेक्शन कॉल किया गया अभी तक, ना ही किसी बंदे ने इस्तीफा दिया। तो पंजाब के अंदर तो ज़िमनी इंतखाबात होते हुए किसी जगह पे भी दिखाई नहीं दे रहे, ना ही कोई इस्तीफा देने जा रहा है। इसके बाद नाज़रीन कराम एक रिजर्व सीट की मेंबर जो है वो अपना इस्तीफा जमा करवाएंगे स्पीकर के पास, और रिजर्व सीट के तौर के ऊपर मरियम नवाज शरीफ साहिबा को लेकर आया जाएगा पंजाब असम्बली के अंदर, यानी कि MPA बनाया जाएगा मरियम नवाज शरीफ साहिबा को। फिर इसको तैयारी दी गई है चौधरी शुजात हुसैन को कि जी आपके साथ जो 5 से 7 बंदे हैं ना MPA मुस्लिम लीग काफ के, उसको जी आप अपने साथ मिला लीजिएगा। अव्वल अगर ये सारी सूरत हाल तब पैदा होगी अगर तो परवेज इलाही साहब नहीं मानते, लेकिन इस वक्त मरियम नवाज साहिबा ने कहा जी परवेज इलाही को हम वज़ीर आला का कैंडिडेट नहीं बनाते। ये यानी कि गारंटेड शुदा मेरे पास जो खबर पहुंची है, यानी कि इसकी तब्दील नहीं हो सकती, ये खबर इस वक्त आ रही है कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने ये कह दिया है कि हम परवेज इलाही साहब को अपना कैंडिडेट नहीं बनाएंगे, जिसकी वजह से आसिफ जरदारी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान यानी कि कुछ रंजिशें शुरू हो चुकी हैं इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान। और नाज़रीन कराम ये रंजिशें इस वजह से भी हैं क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को तो कोई सिर्फ वजारत खारजा मिली है, लेकिन मरियम नवाज शरीफ साहिबा एक मुंतखब मेंबर और पंजाब की CM बन जाए, ये भी पीपल्स पार्टी को काबिल कबूल नहीं है क्योंकि उन्होंने भी आने वाले दौर के अंदर इलेक्शन लड़ने हैं। तो एक तरह से ये मरियम नवाज शरीफ साहिबा को बना दिया कैंडिडेट। दूसरा, अब इसको मुकम्मल कैसे किया जाएगा जी, मुस्लिम लीग काफ को ये कह दिया गया चौधरी शुजात हुसैन को, जी आप इनको मिलाएं अपने साथ, अगर ये नहीं मिलते तो आपके खानदान जाने आप जाने, लेकिन हमें अपना वज़ीर आला लाने दिया। अब चाहे फिर आपके खानदान टूटते हैं जिस तरह पहले से टूटे थे, या जो कुछ भी होता ताल्लुकात ख़त्म करें, जो कुछ भी करें, लेकिन इस वक्त हमारे इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी ये कह दिया गया है जी आप इनको अपना जो 7 बंदे हैं उनको कहें जी वोट इनको दिया देंगे आप अपने अगले इलेक्शन के अंदर। यानी कि अगर गवर्नर पंजाब चीफ मिनिस्टर पंजाब को ये कह देते हैं जी आप जा कर के एतमाद का वोट हासिल करें, तो ये अब एक और सूरत हाल बनाई जा रही है कि स्पीकर पंजाब असम्बली के होते हुए ये किस तरह से ये हो सकता है कि, क्योंकि इस वक्त स्पीकर जो है वो इमरान खान साहब के साथ जो डटे हुए साथी हैं सप्तान रजा खान साहब वो हैं, तो फिर किस तरह से ये अगर एतमाद का वोट कहते हैं तो वो भी वो वोट पूरा कर देंगे। अब सूरत हाल ये बन रही है कि स्पीकर वाला जो फैसला था ये चैलेंज किया जाएगा असम्बली के अंदर, और वो जो सीरियल नंबर लगाए गए थे, अगर आप मुझे तरतीब से फॉलो करते आ रहे हैं और मेरी वीडियोस देखते आ रहे हैं तो आपको मैंने बताया था कि बैलेट पेपर के ऊपर अली मूसा गिलानी ने ये इल्ज़ाम लगाया था कि जब इसका स्पीकर का इलेक्शन हो रहा था जी बैलेट पेपर के ऊपर सीरियल नंबर लिखे गए। अब ये वाला फैसला चैलेंज किया जाएगा अदालत के अंदर, और अदालत से जो फैसला आएगा जी इसके बाद ही फिर पंजाब के अंदर तब्दीली आएगी, यानी कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा को कैंडिडेट इस वक्त कैंडिडेट तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा ही हैं, क्योंकि चंद दिन पहले जो मैं आपको खबर बता रहा था उसकी मैं खुद ही तरदीद कर देता हूँ कि मुस्लिम लीग काफ से होगा, क्योंकि अब जो पक्की खबर मिल रही है, क्योंकि उस वक्त किसी को ये वहम गुमान में भी नहीं था कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा इस तरह बरी हो जाएंगी, बाइज्जत बरी हो जाएंगी, कैप्टन सफदर भी और वो पंजाब की तरफ निगाहें दुड़ा कर बैठी हैं।
اور اس وقت نواز شریف صاحب بھی مشکل کے اندر ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی، کیونکہ اگر عمران خان نے، کیونکہ اب یہ خبر آ رہی ہے آگے چل کے میں بتاتا ہوں، بڑی خبر جو کہ اس وقت آ رہی ہے۔ اچھا جی، اب وہی خبر پہ آ جاتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے ایفیڈیوٹ جمع کروا دیا اپنا عدالت کے اندر عمران خان صاحب نے ایفیڈیوٹ جو جمع کروایا ہے اس کے اندر غیر مشروط طور پہ معافی نہیں مانگی گئی عمران خان کی طرف سے، بلکہ عدالت کو اب یہ کہا گیا ہے کہ جی میں ان کے پاس گیا تھا معافی مانگنے کے لیے، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آئندہ بھی جانا چاہیے تو پھر میں آئندہ بھی جانے کے لیے تیار ہوں، یعنی کہ جس طرح سے آپ کہیں گے میں اسی طرح سے معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں۔ اور پچھلی جو انہوں نے اپنی یعنی کہ 22 ستمبر کو جو پیش ہوئی تھی اس کے اوپر جو بات چیت کی گئی تھی اسی کو دہرایا آگے، جی جس طرح عدالت چاہے گی میں اسی طرح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اچھا جی ناظرین کرام، اس کے بعد آ جاتے ہیں جی مین اسٹریم میڈیا اور سوشل میڈیا، جو کہ عمران خان صاحب کی سائفر والی آڈیو لیک ہوئی ہے۔ تو سائفر والی آڈیو لیک ناظرین کرام آپ یہ دیکھیں جی، مین اسٹریم میڈیا ابھی بھی وہ یہ نیچے سب ٹائٹل چل رہے تھے اس کے اوپر کوریج کر رہا ہے، حالانکہ وہ سب ٹائٹل غلط تھے۔ چند ایک چینل ہیں جیسے کہ بول ہو گیا، CNN ہو گیا، اور اس کے علاوہ ARY نیوز، اس کے علاوہ باقی جتنے بھی چینلز ہیں وہ اسی یعنی کہ فیک سب ٹائٹل والی ویڈیو کے اوپر اپنی رپورٹنگ کر رہے ہیں، وہی عوام کو بتایا جا رہا ہے، یعنی کہ ان کے پیچھے ایک ایجنڈا لگایا گیا ہے۔ اب جی سوشل میڈیا آ گیا، سوشل میڈیا اس کی بھڑکس نکال کے رکھ دی ہے اس نے اس آڈیوز کی، اور آڈیوز حقیقت ہیں یا کس طرح سے بنائی گئی ہیں، آگے چل کے کتنی آڈیوز آنے والی ہیں یہ میں آپ کو اور ویڈیو کے اندر بتاؤں گا، لازمی بتاؤں گا۔ اچھا بیان الفی والا آگے بات، لانگ مارچ پہ آ جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، لانگ مارچ کس لیے ضروری ہے، کس لیے یہ کل خبر آئی ہے کہ عمران خان صاحب اس کے اوپر توجہ فرما رہے ہیں اور 7 دن کے اندر لانگ مارچ کی ڈیٹ دی جائے گی؟ حالانکہ 7 دن کے اندر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کوئی لانگ مارچ کی یعنی کہ ڈیٹ اناؤنس ہو جائے گی، لانگ مارچ نہیں ہونے لگا 7 دن کے اندر، اگلے 7 دن کے اندر، کیونکہ کوئی تیاری نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کے پاس کسی بندے کو لے کر جانے کے لیے، کوئی انہوں نے اپنی نچلی سطح پہ کوئی تیاری نہیں کی گئی ہے، تو میں آپ کو گارنٹیڈ شدہ بتا رہا ہوں، نہ ہی کئی علاقوں کے اندر نکل کر کیمپین چلائی گئی ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کے ساتھ۔ اور PTI کی سینئر لیڈرشپ کو یہ بتا دیا گیا جی اگر تو آپ لانگ مارچ کریں گے، ایک تو آپ کا یہ لانگ مارچ والا جس کے اوپر آپ بنیاد بنا کے بیٹھے ہیں جی، اگر گئے ہم تو حکومت گر جائے گی، تو اس کا بھی دھڑم تختہ ہو جائے گا، اور عمران خان کی سارے جلسے والی کیمپین اس کا بھی دھڑم تختہ ہو جائے گا۔ تو ابھی یہ تقریباً بتایا جا رہا ہے، ابھی جو یعنی کہ ایک جو پکے قسم کی ذرائع ہوتے ہیں ان کی طرف سے خبر آ رہی ہے کہ اکتوبر کے تیسرے ہفتے کے اندر یہ اعلان کیا جائے گا، یعنی کہ 18 سے لے کر 22 اکتوبر کے درمیان یہ اعلان کیا جائے گا کہ یہ خبریں جو پھیلائی جا رہی ہیں یہ حقیقت ہے یا غلط ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے اوپر۔ ناظرین کرام، ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کے اوپر تحریک انصاف کی ایک پریس کانفرنس کی گئی اور عدالت سے رجوع کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور مریم نواز شریف صاحبہ کو ایون فیلڈ ریفرنس کے اندر جس طرح بری کیا گیا تھا اس کے اوپر بھی اعتراض اٹھایا گیا، اور کیونکہ نیب ترمیم ابھی عدالت کے اندر ہے تو کس طرح سے جج صاحب نے، جسٹس جو تھے عامر فاروق صاحب، انہوں نے یہ ریمارکس دیے ہیں کہ جو مجرم ہوگا اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، جو الزام لگا رہا ہوگا وہ بتائے گا کہ کون سا بندہ اس کے اوپر آیا یہ اثاثے اس کے ہیں یا نہیں ہے۔ دوسری طرف ناظرین کرام، ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کا اس وقت کوئی مالک نہیں ہے، آپ جا کر عدالت کے اندر کیس کر آپ مالکیت حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ عدالت نے اسے مریم نواز شریف صاحب کو اس کیس کے اندر بری کر دیا ہے، اور جس طرح حسین نواز اور حسن نواز کے بیانات ہیں اس کے اوپر آن دا ریکارڈ ہیں، یعنی کہ ان کے انٹرویوز موجود ہیں جن کے اندر یہ بتایا کہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس اور لندن اپارٹمنٹ جو ہے ان کی آفیشیل بینیفیشری اونر جو ہے وہ مریم نواز شریف صاحبہ، کیونکہ اب عدالت کے اندر ثابت ہو چکا ہے جی مریم نواز شریف صاحب اس کو نہیں کرتی تو ایون فیلڈ اپارٹمنٹس لاوارث ہیں، آپ جا کر ان کے اوپر قبضہ کر لیں یا عدالت کے اندر ریٹ پٹیشن دائر کر دیں۔ اچھا جی ناظرین کرام، اب آ جاتے ہیں ہم اور دوسری بات پہ، یہ جو عمران خان صاحب کا لانگ مارچ ہے نا، اس کے اوپر کچھ اہم اور بھی انفارمیشن ہے، اور اس کے مطابق ہی سائفر والی سٹوری بنائی جا رہی ہے۔ سائفر کی سٹوری کیونکہ کل خبر آ رہی تھی کہ سائفر جو ہے وہ غائب ہو چکا ہے، پرائم منسٹر آفس کے اندر ریکارڈ تو موجود ہے لیکن سائفر کی کاپی موجود نہیں ہے، یعنی کہ پرائم منسٹر کو جو ریسیو ہوا تھا اس ریکارڈ کے اندر موجود ہے، لیکن جہاں پر یہ رکھا گیا تھا وہاں پر یہ اس کی لیٹر کی کاپی موجود نہیں ہے، کیونکہ حقیقت کی لیٹر ایک ظاہر سی بات ہے شروع سے عمران خان صاحب بتاتے آ رہے ہیں، ہم نے بھی آپ کو بتا کے تھک گئے کہ سائفر ایک حقیقت ہے، اور واقعی یہ پاکستان کے اندر ایک بلیٹنٹ انٹرفیرنس کی گئی تھی پاکستان کے اندرونی معاملات کے اندر، اور پرائم منسٹر کو دھمکی دی گئی تھی، پرائم منسٹر کو دھمکی دی گئی تھی لیکن کسی اور کو دی گئی تھی، لیکن اس کے جو یعنی کہ ہم کہتے ہیں جس کے اوپر اثر ہونا تھا وہ پرائم منسٹر صاحب تھے اس وقت کی۔ چلیں جی ناظرین کرام، اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ بنے رہیے، ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب، شیئر اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ جتنی بھی آنے والی ویڈیوز ہو وہ آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔